बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम सब कामयाब होना चाहते हैं अपने अपने मकासद के अंदर, अपने अपने गोल्स के अंदर। कुछ चीज़ें तो हर एक इंसान को चाहिए, कुछ चीज़ें फिर हमारी अपनी इंडिविजुअल, हमारी अपनी इनफरादी होती हैं। अब चूँकि हम इन चीज़ों के लिए कोशिश करते हैं और कोशिश करते रहते हैं, हमें नाकामी भी हो जाती है, नाकामियाँ भी होती हैं और पे दर पे भी नाकामियाँ होती हैं। लोगों की एक बड़ी अक्सरियत जो है वो दिल बर्दाश्ता हो जाती है और अपने मकासद और अपने एम से दस्तबरदारी इख्तियार कर लेती है। वो ये समझते हैं कि शायद जो मैं करना चाह रहा हूँ ये अचीवेबल नहीं है, मेरे लिए शायद अचीवेबल नहीं है, कि मेरे अंदर बहुत सारी चीज़ों की कमी है और इस वजह से मैं शायद उन चीज़ों को हासिल नहीं कर पाऊँगा, नहीं कर पाऊँगी। या शायद इस वजह से भी कि हम ये समझते हैं कि माशरे के अंदर चूँकि बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी है, बहुत ज़्यादा कह लें कि अदम मसावात है और यहाँ पे चूँकि कह लें कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, इस वजह से मुझे यहाँ पे कोशिश और मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही मैं कभी कामयाब हो पाऊँगा। ये सोच के तो हम लोग अपनी कोशिश को, अपनी मेहनत, अपनी एंडेवर्स को तर्क कर देते हैं। या अगर कुछ अरसा अगर हम कंटिन्यू भी करते हैं तो उसके अंदर जो एक स्पिरिट होती है, उसके अंदर जो एक जज्बा होता है, उसके अंदर जो एक कॉन्फिडेंस होता है, उसके अंदर जो एक एंथुसियाज्म होता है, उसके अंदर जो एक जोश और वलवला होता है, वो फिर हमें कहीं नज़र नहीं आता। और फिर इतनी जब कोई हाफ़ हर्टेड कह लें कि वो नीम दिली से जो कोशिश की जाए, अब आप मुझे ये बता सकते हैं कि उसके जो नताइज हैं वो कितने ही हो सकते हैं, यकीनन ज़्यादा अच्छे नहीं होंगे। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि हमें थोड़ा अपनी जो हमारा कोशिश और मेहनत करने का जो तरीक़ा और सलीका और ढंग और तरीक़ाकार जो है, उस पर हमें नज़र षानी करनी पड़ेगी। और फिर हम क्या करें, हमें क्या करना होगा, मैं ये समझता हूँ कि हमें एक तो अपने जो हमारा प्लान है, अपने प्लान को हम बेहतर से बेहतर हम बनाने की कोशिश करते रहें। ये बेहतर से बेहतर का मतलब क्या हुआ? बेहतर से बेहतर का मतलब ये हुआ कि देखें, हम लोग उसको ज़्यादा से ज़्यादा काबिल अमल, ज़्यादा से ज़्यादा डूएबल, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिकेबल हम उसे बनाने की कोशिश करें और करते रहें। और इस तरीके से हम लोग कह लें कि उसके अंदर हमें कामयाबी मिल सकती है। हमारा जोश और वलवला बरकरार रहे, हम लोग थोड़े क्रिएटिवली सोचें। आप जानते होंगे कि कह लें कि जो जैक मा, जो एक बहुत बड़ी शख्सियत, बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, दुनिया भर चाइना के सबसे अमीर, हालांकि चाइना के अंदर इस वक्त अरबपति लोगों की जो तादाद है यो दुनिया में पहले या शायद दूसरे नंबर पर है। तो यानी गोया कि चाइनीज़ लोगों ने अपने जो कारोबार है वो इतने बढ़ा लिए हैं, इतने डेवलप कर लिए हैं। तो लिहाजा जैक मा भी उनमें से एक थे और जैक मा एक में हैं। और जैक मा आज जो है वो, एक ज़माना था जब उन्होंने अपनी प्रैक्टिकल लाइफ का आगाज़ किया तो उन्होंने नौकरी जॉब करने की ठानी और बहुत सारी जॉब्स के लिए अप्लाई किया। वो कहते हैं कि तकरीबन 23 जगहों से, 23 प्लेसेस से आम सी जॉब्स, आम ऑर्डिनरी सी जॉब, मसलन KFC के अंदर कहते हैं मैं वेटर के तौर पे गया कि जी मैं आपके टेबल साफ़ करूँगा। कोई बुरी बात नहीं है, मेहनत करनी चाहिए, हर इंसान को करनी चाहिए, रिज़्क़ हलाल है, कमा के खाना चाहिए और फिर वहीं से इंसान बड़ा भी बन सकता है। तो बात यह है कि उन्होंने कहते हैं कि मैंने 23 नौकरियों के लिए अप्लाई किया, जिसमें एक KFC की जॉब भी थी, एक पुलिस कांस्टेबल की जॉब भी थी। वो तमाम 23 जगहों से मुसलसल नाकामी मुझे हुई, फ्रॉम 23 प्लेसेस। उसके बाद जो है मुझे कामयाबी मिली।
آپ نے ایک نام شاید اور سنا ہوا ہو، وہ ہے ابراہم لنکن۔ ابراہم لنکن جو ہے وہ امریکہ کے بڑے مشہور پریزیڈنٹ، امریکہ کا پریزیڈنٹ ہونا کتنے لوگوں کے حصے میں آتا ہے، تو وہ امریکہ کے صدر رہے اور امریکہ کے بڑے پرومیننٹ صدر رہے، لوگ آج بھی ان کو جانتے ہیں، حالانکہ بہت صدیوں پہلے، بہت پرانی بات ہے کہ وہ امریکہ کے بنے صدر اور صدر رہے۔ اب یہ جو صاحب ہیں، یہ جو ابراہم لنکن جو تھے، انہوں نے تقریباً ہر میدان میں ان کو ناکامی ہوئی۔ دیکھیں نا، ایک انسان جو صدر بنتا ہے، کیا یہ اس کی پہلی، یعنی گویا کہ کیا یہ اس کی زندگی کا پہلا مرحلہ ہوتا ہے؟ نہیں، یہ تو اس کی زندگی کا آخری مرحلہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد وہ کوئی کام بھی نہیں کرتے۔ ظاہر ہے ایک ریٹائرڈ پریزیڈنٹ جو ہے وہ کوئی کام بھی نہیں کرتا۔ تو امریکی جو صدر ابراہم لنکن تھے، ان کو امریکہ کا صدر بننے تک ان کو کوئی کامیابی ان کو حاصل نہیں ہوئی، اور ہر طرف جس طرف بھی گئے ان کو ناکامی ہوئی۔ اور یہ جو ناکامیاں ان کی تھیں، انہوں نے ان کی کامیابی کے اندر بہت بڑا کردار ادا کیا۔ اب بالآخر اس بندے کو ایک ایسی کامیابی ملی کہ جس کامیابی کے سامنے ان کی تمام تر ناکامیاں جو ہیں وہ بالکل آپ کہہ لیں کہ زیرو ہو گئیں۔ اب اس کی کیا فرق، اس میں کیا تھا، اب آپ کہیں گے لک، میں لک کا انکاری بھی نہیں ہوں، لیکن اب جو ہمارے بس میں ہے وہ کیا تھا۔ ایک تو وہ اپنے پلان کو ہمیشہ اپ گریڈ کرتے رہے، اس کو زیادہ سے زیادہ بہتر بناتے رہے، اور دوسرا کام انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے ہمت نہیں ہاری، انہوں نے اپنا جوش اور جذبہ اور ولولہ اس کے اندر کوئی کمی نہیں آنے دی، اور اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ پھر وہ ایک وقت امریکی صدر بن گئے اور امریکہ کے بھی پرومیننٹ پریزیڈنٹ بنے۔ تب آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ جی اگر آپ کی اور میری جو زندگی کی جو ناکامیاں ہیں، کیا وہ اتنی بڑی ہیں کہ جتنی جیک ما کی تھیں، کہ جتنی ابراہم لنکن کی تھی؟ قطعاً نہیں۔ تو لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں، ہم نے ایک کہانی بھی سنی ہوئی ہے، ٹرائی اگین اینڈ اگین۔ وہ ایک بادشاہ جو ایک مکڑی کو، جس کے پتہ نہیں بہت ساری اٹیمپٹس ناکام ہوئیں کسی ملک کو فتح کرنے میں، تو بالآخر وہ اپنے خیمے میں لیٹا ہوا، تو تھوڑا مایوسی کے جو ہے اس کے اندر آئے، کہہ لیں کہ پھر اس نے دیکھا کہ ایک مکڑی چھت پہ جو ہے وہ خیمے کی ٹاپ تک جانے کی کوشش کر رہی ہے، بار بار کوشش کرتی ہے، بار بار ناکام ہوتی ہے۔ تو پھر اس نے دیکھا پتنی بہت ساری ٹرائیاں اس نے کی، 20-21 ٹرائیاں کی، پھر جا کے وہ پہلے گرتی رہی اور پھر وہ کامیاب ہو گئی۔ یہ بات اس کنگ کے جو ہے وہ اس میں بیٹھ گئی ذہن کے اندر۔ پھر اس نے ایک ایسا حملہ کیا کہ جی وہ بہت سارے 17-18 حملے جو پتہ نہیں کتنے تھے، وہ سارے جو اس کی ساروں کی جو ناکامی تھی وہ دور ہو گئی۔ بات صرف اتنی ہے کہ ہمیں اپنے اس پہ قائم رہنا ہے اور اس کو پورے جذبے سے کرنا ہے، اور پورے اس کو کہہ لیں کہ اس میں کرنا ہے پورے انتھوزیازم کے ساتھ، اور اس اپنے پلان کو اپ گریڈ کرتے رہنا ہے۔ اور پھر یہ تو بہت بڑی مشہور شخصیات ہو گئی، ہم اب ان کو اٹھا کے ایک طرف رکھ دیتے ہیں۔ باقی جو ہماری جیسے عام لوگ ہیں جن کی ترقی کی ہم مثالیں دیتے ہیں، آپ یقین کریں انہوں نے بھی بڑی فیلیئرز جو ہیں وہ برداشت کی ہیں، اور تب جا کے وہ دیکھیں ان کی اور ہماری فیلیئر کے اندر کیا انہوں نے جذبہ اپنا قائم رکھا اور اپنے پلان اور پروجیکٹ کو بہتر سے بہتر بناتے رہے۔